आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फैब्रिक से बनने वाली बहुत ही खूबसूरत चीज़ें जो कि आजकल सोशल मीडिया पर भी बहुत वायरल हैं। लोग इनको पैसों से ख़रीद रहे हैं। अगर आप मेरी वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आप बिल्कुल फ्री में घर पे बना सकते हैं। मेरी कोशिश होती है कि कम से कम खर्च में घर में ही चीज़ें तैयार हो जाएँ और आखिर में अपने ड्रेसिंग टेबल को भी थोड़ा बहुत मेकओवर दिया है। तो यकीन मानिए, अगर आपको भी होम डेकोर DIY पसंद हैं तो आज की वीडियो बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ये आइडियाज़ आपके घर को खूबसूरत और मुनज़्ज़म बना देंगे। चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग? यहाँ पर मैंने फैब्रिक के 2 पीसेस ले लिए हैं। जो भी मेजरमेंट है वो मैंने अंदाज़े से ही ली थी, जिस तरह से मेरे पास फैब्रिक था नया अवेलेबल। अच्छा, कोशिश करनी है जो आपके पास नया फैब्रिक हो वही इस आइडिया में यूज़ करना है। जो हम कपड़ों के लिए, कोई चीज़ें रखने के लिए ऑर्गेनाइज़र बनाते हैं वो आप पुराने मटेरियल से भी बना सकते हैं, लेकिन जो हम कुछ खाने पीने की चीज़ों के लिए ऑर्गेनाइज़र बनाते हैं उसके लिए हमेशा नया फैब्रिक यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे हेक्सागन शेप में एक थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा सा मैंने बुकरम से ही हेक्सागन कट कर लिया था। तो थोड़ा बहुत 19-20 का फ़र्क है। बुकरम भी मेरे पास यही अवेलेबल था, तो खैर इसको छोड़ते हैं। यहाँ पे मैंने फैब्रिक के उल्टी साइड पे इसको चिपका लिया। दोनों हिस्सों पे मैंने दोनों हिस्सों को अंदर की तरफ सीधा रख के बाहर की तरफ उल्टी साइड रखते हुए कुछ इस तरह से सिलाई कर दिया। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा था वो हमने काट दिया है। काटने के बाद हम इसके ऊपर लगाएंगे टॉप स्टिच। यहाँ पर आप इसका साइज़ बड़ा भी रख सकते हैं। मैंने जस्ट आइडिया भी शेयर करना होता है और ख़ुद भी छोटी छोटी चीज़ें ट्राई कर लेती हूँ। इसके अलावा अगर मेरे पास बुकरम ज़्यादा हो या नया कपड़ा ज़्यादा होता तो मैं शायद और भी बड़ा बना लेती, लेकिन छोटी चीज़ जो है ना वो अगर आप बना के देख रहे हैं, अगर आपको समझ आ रहा है उसको इस्तेमाल करना, तो पहले आप छोटा बनाएं फिर आप बड़ा बना सकते हैं। यहाँ पर जी हमने दरमियान में भी इसी शेप की सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से कोने पकड़ेंगे, कोनों को पकड़ते हुए पिनों से सेट कर लेंगे। जहाँ जहाँ सिलाई करनी है वहाँ वहाँ मैं कोनों पे पिनें लगा दूँगी। तकरीबन हमारे ये 6 कोने बन जाएंगे। एक तरफ 3 और दूसरी तरफ भी इसी तरह से 3। अगर आप चाहें तो इसी तरह कोने पकड़ के भी सिलाइयाँ लगा सकते हैं। तो बस जी अभी हम सिलाई लगा के देखते हैं जी कैसा बन के निकलता है। बहुत छोटा सा है लेकिन काफ़ी प्यारा लगता है। आप इसमें कपकेक्स, टॉफ़ियाँ या फिर कोई भी रस केक वगैरह सर्व कर सकते हैं टेबल के ऊपर। और ये देखें इस तरह से। अभी मैं आगे चल के आपको और भी दिखाती हूँ किस तरह से इसमें चीज़ें सर्व की जाती हैं। आप चाहें तो इसका साइज़ बढ़ा भी सकते हैं, तो छोटा भी ये काफ़ी प्यारा लगता है। आप इसमें सालन का गर्म बोल भी सर्व कर सकते हैं। इस तरह की मार्केट में चीज़ें काफ़ी सेल होती हैं, जैसे ऑनलाइन पेजेस हैं जहाँ से फैब्रिक की बनी चीज़ें मिलती हैं, तो बहुत अच्छी लगती हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा ये वाला आइडिया। अब जो नेक्स्ट आइडिया है उसके लिए मैंने इस तरह का बिल्कुल लंबा सा फैब्रिक ले लिया है। ये बिल्कुल नया फैब्रिक है। अक्सर हमारी जब कमीज़ की कटाई होती है उसमें से साइडों में से कुछ इस तरह से लंबी लंबी कतरनें निकलती हैं, तो उनको हम कुछ इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने दोनों फैब्रिक को सीधी साइड मिला ली है, उल्टी साइड को बाहर की तरफ हम सिलाई लगा देंगे। दोनों साइड को हमने सिलाई लगा देना है, ऊपर नीचे की साइडों को हमने छोड़ देना है। और ये इंग्लिश चैनल्स पे ये मैं देख रही थी, जो चीज़ें फैब्रिक की बनाते हैं उन पे ये काफ़ी ज़्यादा सेल हो रहा था और वायरल हो रहा था। तो वो ट्यूटोरियल तो नहीं देते चीज़ें इस तरह की बनाने का, लेकिन वो सेल कर रहे होते हैं। जैसे पिछले दिनों हमने बनाया था हर्ब्स मैट, वो भी काफ़ी वायरल हो रहा था, उसको सेल किया जा रहा था। तो हम सेल तो नहीं कर सकते, लेकिन बना के आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि आप भी अपनी लाइफ को थोड़ा प्रैक्टिकल बनाएं। किचन में ऐसी चीज़ें बना के रखें जिससे सलीका भी नज़र आता है और आपकी किचन लाइफ भी आसान होती है। तो यहाँ पर हमने जी इसको सीधा कर लिया। सीधा करने के बाद जी हमने ऊपर नीचे की जो साइडें खुली छोड़ी थी उनको मिलाना है, और कुछ इस तरह से मैंने इसको मिलाते हुए सिलाई लगा दी है। तो बिल्कुल ये गुम सिलाई के साथ ही अंदर ये सीधा अंदर ही अंदर इसकी सिलाई चली गई और बाहर से हमने इसको सीधा कर लिया है। बिल्कुल दोनों साइडों से ये अभी खुला है, तो हम इसको थोड़ा खुला रहने देंगे। अब मैंने यहाँ पे ढक्कन का नाप कर लिया है। यहाँ मैंने बड़े साइज़ का देचके का ढक्कन लिया था। तो जिस भी साइज़ का आपको बनाना है उससे पहले आपको देचके का ढक्कन ही मेजर करना होगा। तो यहाँ पर मैं इसको सिलाई लगा दूँगी। अब इसका हमने नेफ़ा तैयार किया है। साइड की सिलाई हम उल्टा करके पहले लगा चुके हैं। अब ये सिलाई हम सीधा करके लगाएंगे, और जो हिस्सा हमने थोड़ा खुला छोड़ा था, दोनों साइडों से खुला है, उसको आप थोड़ा कम खुला भी रख सकते हैं, लेकिन लास्टिक डालने के बाद हम फिर से सिलाई भी लगा सकते हैं।
آپ کھلا رکھنا چاہیں تو کھلا بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ اب دونوں سائڈوں پہ ہم نے کچھ اسی طرح سے سلائی لگا لینی ہے اور اس میں ہم لاسٹک گزار لیں گے۔ ابھی میں آپ کو لاسٹک گزار کے دکھاتی ہوں۔ آپ اس میں باریک والا لاسٹک ڈالیں گے، اور اس سے پہلی ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ فل لڈ کور شیئر کیا تھا، تو جو دم لگانے کے ٹائم پہ بہت آپ کے کام آ سکتا ہے۔ اسی طرح یہ جو ہے نا، یہ نیا آئیڈیا ہے، یہ بس سائڈوں سے لڈ کو کور کرے گا، یعنی جو دیچکے کے ڈھکن ہوتے ہیں، دیچکیوں کے کوئی بھی پین کا ڈھکن ہے، اس کو سائڈوں سے کور کرنے کے دم کے ٹائم پہ زیادہ تر یہ چیزیں کام آتی ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہمارا کچھ اس طرح سے بن کے تیار ہو گیا ہے، اور بس میں آپ کو اس کو چڑھا کے دکھاتی ہوں ڈھکن کے اوپر۔ میں نے 2 طرح کے ڈھکن یہاں پہ رکھے ہوئے تھے، تو بس پھر میں نے ان کے اوپر اس طرح سے اس کو سیٹ کر لیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، بہت زبردست یہ بن کے تیار ہو گیا ہے۔ آپ لوگ ضرور بتائیے گا یہ آئیڈیا آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے۔ میں جو بھی چیزیں نئی بناتی ہوں نا، وہ میں اس دراز میں اکٹھی کر کے رکھتی رہتی ہوں۔ جیسے میں نے ہربس کا آرگنائزر بنایا تھا، وہ بھی یہاں پہ ہے۔ کچھ میٹ وغیرہ بنا کے رکھے ہیں، وہ بھی میں یہیں پہ، تو مجھے ایزیلی چیزیں مل جاتی ہیں، اور اضافہ ہوتا رہتا ہے دن بدن نا کچن کی چیزوں میں۔ تو یہ دیکھیں، یہ نہیں ویڈیو دیکھی تو آپ ضرور دیکھ لیجئے گا اور بنا کے رکھیے گا بھی۔ اچھا، یہ والا جو کلپ ہے نا، میں نے کافی دنوں سے ریکارڈ کر کے رکھا ہوا ہے، لیکن ابھی میں گیلری سے چیزیں ڈیلیٹ کر رہی تھی تو میری نظر سے گزرا، تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اچھا، میں اپنی بیٹی کا قمیص سلائی کر رہی تھی، تو میں بتا رہی تھی کہ کندھوں کو ہم گم سلائی کے ساتھ کس طرح سے سٹچ کر سکتے ہیں۔ چھوٹی بچیوں کے لیے یہ طریقہ کام آ سکتا ہے۔ اگر گھر پہ آپ سٹچنگ کرتے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے سیدھی سائڈ پہ سلائی لگانی ہے، کندھے کے سیدھی سائڈ پہ۔ ہم لوگ پہلے الٹا سائڈ سلائی لگاتے ہیں نا، آپ نے سیدھی سائڈ سلائی لگا کے پھر اس کو الٹا کر لینا ہے، اور بس ایک پاؤں کا دباؤ دیتے ہوئے آپ نے اس کو ڈبل سلائی لگا دینی ہے۔ تو بس یہ گم سلائی کے ساتھ کندھے تیار ہو گئے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے کپڑے ہوتے ہیں نا، تو ان کو پیکو مطلب اوور لاک کہاں سے کروائیں، تو یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے۔ اسی کے مدد سے آپ لوگ باقی کی سلائی بھی لگا سکتے ہیں، جیسے فٹنگ کی سلائی۔ فراک کی تو فٹنگ نہیں ہوتی، فراک کی سلائی بھی ہم اسی طرح سے پہلے سیدھا کر کے پھر الٹا کر کے سلائی کریں گے، تو گم ہی گم اندر ہی اندر سلائی ہو جائے گی، تو بہت پیاری فنیشنگ آ جاتی ہے۔ یہ دیکھیں، میں نے کافی دن پہلے یہ بھی میں نے نا قمیص سے نکلے ہوئے پیسز لے کے ہی میں نے یہ شرٹ سلائی کی تھی چھوٹی سی۔ تو اب یہاں پہ ہم کرتے ہیں اپنے کیا کہتے ہیں ڈریسنگ ٹیبل کا میک اوور۔ ٹیبل کی خستہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، تو کب تک یہ ارمان لے کے بیٹھی رہوں گی کہ نیا آئے گا تو اس کا خیال رکھیں گے، پرانے کی قدر ہی نہیں ہے۔ تو پھر بھی اب دل کو سمجھو کے ہم نے جی اس شیٹ کو کاٹ لیا تھا، کچھ پرانی والی شیٹ کا ناپ لیتے ہوئے، اور بڑے احتیاط کے ساتھ یہاں پر تھوڑا سا ڈیزائن سا تھا، تو میں نے کیا کیا، کچھ اس طرح سے نا تہہ لگائی اور کٹ لگا لیا، تاکہ کٹ لگا کے ہم ادھر سے شیٹ نکال دیں گے اور باقی ڈیزائن کو بھی کور کر لیں گے۔ اب یہ اوپر سٹک رہے، کیونکہ مجھے تو اب پرواہ نہیں ہے کہ خراب ہوتا تو ہو جائے، میرے پاس ہے یہ والی گلو، اور یہ بھی اسی شیٹ کے ساتھ ہی منگوائی تھی میں نے۔ اس کا نام شام دیکھ لیں، بڑی اچھی ہے ویسے، اس نے کافی اچھے سے سٹک کر دیا تھا۔ ہم اس شیٹ کو چپکا ہی دیں گے پرماننٹ بھی کیا، آپ کھینچیں گے تو اتر تو جائے گی، لیکن یہ ہے کہ سٹک رہے گی، کھسکے گی نہیں، اور بس بچے بھی نہیں اتار پائیں گے۔ تو یہاں پر ہم اس کی نیچے والی سائڈ پہ یہ لگا دیں گے، اور اس کے کونوں کو اچھے سے چپکا دیں گے۔ بے شک آپ ڈبل سائیڈی ٹیپ کا یوز کر لیں، کیونکہ سب سے پہلے ان کے کونے پھٹنا شروع ہوتے ہیں، ذرا سے کونے خراب ہوتے ہیں تو آگے پھٹتی چلی جاتی ہے، پھر بہت بری لگتی ہیں۔ اور یہ ایک تو واٹر پروف ہوتی ہیں، جب ایک جگہ سے یہ پھٹ جائیں، یہ آگے پھٹتی جائیں گی، تھوڑی سی ہارڈ بھی ہوتی ہیں، آپ کو پتہ تو ہے۔ تو بس اس طرح کر کے نا میں نے اس کو خوب اچھے سے چپکا لینا ہے، ایک ادھر سائڈ سے اور دوسری سائڈ سے، درمیان سے میں نے کوئی نہیں لگایا۔ اب سوچ رہی تھی کہ میں درمیان سے ابھرا سا ہے، یہاں پہ لگا دیتی ہوں، چپکتا پرماننٹ چپکے تو چپک جائے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہاں پر ہمارے پاس ایک باسکٹ ہے پیاری سی، اس میں ہم ایک بچھا لیں گے کاغذ، اور اس میں جو بھی لوشن، پاؤڈر، کوئی تیل شیل، کوئی بھی یوز کی کریمیں وغیرہ وہ ہم رکھ لیں گے۔ بیٹی میری ابھی چھوٹی ہے تو میں ڈریسنگ پہ ایسا کچھ بھی نہیں رکھتی، تو بس میں تو 2-4 چیزیں ہی اس کے اوپر رکھوں گی، اور وہ بھی اگر وہ چھوڑ دے گی تو پڑی رہیں گی، نہیں تو ایسے ہی پھر کام چلا لیں گے۔ تو بس یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے جی آپ لوگوں کو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر ایسا ہی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ مجھے آپ لوگوں سے بڑا گیلا ہے کہ آپ لوگ نہ ویڈیو پہ کمنٹ کرتے ہیں، نہ ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، ذرا سا اپریشیٹ نہیں کرتے آپ، بس ناراض ہوں میں آپ لوگوں سے۔ آپ لوگوں نے اب
میری ناراضگی دور کرنی ہے اور آپ لوگوں نے لائک اور کمنٹ ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔